अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं नया दिन। मैं हूं आपके साथ मोहम्मद शुएब और मैं हूं किरण आफ्ताब। आज हम आपको बहुत सारी खबरें भी देंगे, कोरोना की अपडेट भी देंगे, लेकिन पहले एक वाक़े की बात करेंगे कि उस मामले में डेवलपमेंट क्या हुई, सारे का सारा वाक़या आखिर था क्या। टिकटॉक स्टार के वालिद के कत्ल का मामला, और मौसम की बात कर लेते हैं और कराची की बात कर लेते हैं, क्योंकि आज 5 तारीख है और कहा गया था कराची में हीट वेव आएगी। बहुत गर्मी है और गर्मी है एग्जैक्टली हीट वेव तो नहीं हम इसे अभी कह सकते, लेकिन बहरहाल गर्मी बहुत ज्यादा है क्योंकि हीट वेव की पेश गोई है। और 8 मई तक है ना, 8 तारीख तक है। आज दर्जा हरारत 39 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच चुका है। महकमा मौसमियात ने इम्कान जाहिर किया कि कल और परसों दर्जा हरारत 40 डिग्री से जायद होगा। इस हवाले से बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है डायरेक्टर महकमा मौसमियात सिंध सरदार सरफराज साहब ने। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, जो पेशगोई की थी, चीजें उसी समत में जा रही हैं या कुछ चेंजेस हैं? हाँ, अरे गर्मी तो कहना पड़ रहा है, बहुत गर्मी है। हाँ जी बिल्कुल उसी सिमत में जा रही है। आज जैसे कि 39 तक गया था टेम्परेचर, और इम्कान ये है कि मैक्सिमम 39 से ऊपर ही रहा होगा। 39.5 हो सकता है, 39.4 या 5 इस तरह से। तो कल और परसों जो 2 दिन है उसमें इम्कान ये है कि वही 41 या 42 तक रिकॉर्ड हो सकता है, क्योंकि कल और परसों मजीद ड्राइनेस होगी, तो ड्राइनेस में टेम्परेचर बढ़ जाता है। तो जुम्मे के दिन फिर ये है कि कुछ शाम में ईज डाउन होगी ये कैफियत जाके। जी सरदार साहब, ये 8 के बाद 8 मई तक की तो बात हम हो गई ना। अब ये बताइए, ये ड्रॉप होना शुरू होगा या फिर हम आदत डाल लें खुदा न खास्ता ऐसी गर्मी की, ये बता दीजिए। जी 8 को ड्रॉप हो जाएगा। 8 को उम्मीद है कि यानी कल और परसों तो 42 होता हुआ दिखाई दे रहा है, और फिर 8 तारीख को 38 या 39 तक, और फिर 9 से इंशाल्लाह नीचे आ जाएगा टेम्परेचर 36, 35, 36 सेंटीग्रेड रेंज में 14-15 तारीख तक। यानी यही दिन है रमजान के जो मुश्किल है। जी बिल्कुल, ये 2-3 दिन ठीक है सर, बहुत शुक्रिया, साथ मौजूद थे आप। अभी हमें ज्वाइन किया हमारे रिपोर्टर अली हफीज ने, उनकी तरफ चलते हैं। अली, कहां पर मौजूद हैं? बाहर गर्मी की सिचुएशन क्या है? रियल फील क्या है? मोहम्मद अली हफीज से आप पूछना चाह रहे हैं ना अभी दर्जा हरारत के। शोएब, मैं तो ये पूछना चाह रही हूँ कि आज वो लॉकडाउन का सब माहौल बना है कि नहीं? किरण, कल भी गर्मी थी, कल कोई माहौल लॉकडाउन वाला नहीं था। कल जब हम ऑफिस से बाहर निकले तो ऐसे लग रहा था जैसे बिल्कुल रूटीन का रश है जो कि होता है। अली हफीज से राबता बहाल हो चुके हैं तो उनकी तरफ चलते हैं। अली, कैसा मौसम है बाहर, और जब गर्मी की शिद्दत इतनी ज्यादा है तो क्या लोग कम हैं या लोग उसी तरीके से बाहर निकले हुए हैं? जी शुएब, बिल्कुल। अगर कराची वाले आज अपनी अफ्तारी की दस्तरखान पर उनको खास पकवान लेने बाहर निकलेंगे, फल लेने बाहर निकलेंगे। अच्छा शुएब, वैसे ना ये जो में एक माहौल है ना, ये कोरोना में नहीं हो पाया था। ये बहुत सारे लोग समझा नहीं पाए थे आम लोगों को। हीट वेव समझा और सिखा रही है कि घरों में रहना कितना जरूरी है, अपना ख्याल रखना कितना जरूरी है। अली हफीज ने जिस तरह कहा कि हॉस्पिटल्स तैयार हैं, तो सवाल तो है कि अभी तो एक बड़ा मसला, एक बड़ा चैलेंज कोरोना है। कोरोना पेशेंट्स हैं, सस्पेक्टेड पेशेंट्स हैं, और ये एक बड़ा मसला है। बट एट द सेम टाइम जब हीट वेव का खदशा होता है तो ज़्यादा तैयारियां की जाती हैं हॉस्पिटल्स में। जिना हॉस्पिटल कराची का सबसे बड़ा अस्पताल, यहाँ की बात कर लेते हैं। शोबा हादसात की सरबराह डॉक्टर सिमी जमाली कहते हैं कि हीट स्ट्रोक के मुतासरीन के लिए अस्पताल में SOPs के मुताबिक तमाम इंतजामात कर लिए हैं। क्या उन्होंने कहा, आपको सुनवाते हैं। हमारे SOPs बने में हीट वेव के लिए, और हम चाहते हैं कि उनको हम लेटर एंड स्पिरिट में फॉलो करें। अस्पताल में इंतजाम किया गया है, एक वार्ड जो है उसको मुख्तस कर दिया है कि अगर हीट वेव से इतने पेशेंट्स आए तो फिर हम उस सेपरेट वार्ड के अंदर उनको शिफ्ट कर देंगे। हीट एग्जॉस्शन और हीट स्ट्रोक के अंदर जरा फर्क होता है। हीट एग्जॉस्शन में आमतौर पर पेशेंट्स डिहाइड्रेट हो जाते हैं और हमें उनको हाइड्रेट ही करना होता है, और आमतौर पर उससे बेहतर हो जाते हैं। लोगों से हमारी इल्तमास होगी कि आप ठंडे कपड़े पहने, ठंडे हल्के रंगों के कपड़े पहने, हल्का लिबास पहनिए, और घरों से बाहर ना निकलें गैर जरूरी तौर पर। रमजान का महीना है, जो लोग रोजे नहीं रख सकते उनको चाहिए कि पानी का इस्तेमाल करें, और निमकोल का पानी अगर इस्तेमाल करें तो बहुत शुक्रिया डॉक्टर सिमी। आगे बढ़ते हैं और आपको बताएं कि लॉकडाउन के बायस सिंध में रेस्टोरेंट्स वाले भी परेशान हैं। कौन परेशान नहीं है, सब ही परेशान है। और यहाँ हम जरूर कह देते हैं कि जमाना जब बदलता है अंदाज बदलता है, लेकिन जब चैलेंज नया आता है तो अंदाज खुद बदलना पड़ता है उस चैलेंज से निमटने के लिए। जैसे कि पहले कहा जाए कि
80% ڈائن ان ہوتا ہے, 20% جو ہے وہ ٹیک اوے یا 20% وہ ہے جو کہ ڈیلیوری ہوتی ہے. تو اب اس کو بالکل سوئچ کر دینا چاہیے, یعنی ڈائن ان بہت کم ہو اور ڈیلیوریز زیادہ ہوں, لوگ گھروں میں منگوائیں کھانا اور وہیں پر کھائیں جو منگوانا چاہتا ہے, تاکہ جو گورنمنٹ کی ایڈوائزری ہے اس پر بھی عمل درآمد ہو سکے اور ہم اپنی جو احتیاط ہے اس کا دامن بھی نہ چھوڑیں. سندھ کی اگر بات کر لیں تو یہاں پر سچویشن یہ ہے, تھوڑی سی مختلف ہے پاکستان سے, باقی صوبوں سے, اف آئی ایم ناٹ رانگ, کہ یہاں پر یہ ہے کہ شام 5 سے رات 10 بجے تک ڈیلیوری ہوتی ہے اور وہاں پر ٹائمنگ تھوڑی سی ڈفرینٹ ہے. صوبائی حکومت نے سحری تک ڈیلیوری کی یقین دہانی کرائی تھی, لیکن اب ایسا ہو نہیں رہا. تو ہم نے سوچا اسی موضوع پر بات کریں. ہمیں جوائن کیا تھا چاولہ صاحب نے, کنوینر ریسٹورنٹ ایسوسیشن ہے. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر آپ کے ساتھ گورنمنٹ کی بات تو ہوئی تھی سحری تک اجازت ملے گی, لیکن اجازت نہیں ملی, تو پھر معاملہ کہاں پہ خراب ہوا؟ السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی معاملہ خراب تو میں نہیں کہوں گا کہ ہوا ہے. اوبیسلی گورنمنٹ ہے تو وہ اپنا کوئی نہ کوئی پلان کر رہی ہوگی. ہمیں یقین دہانی ابھی بھی یہی دلائی گئی ہے کہ انشاءاللہ اگلے 2 دنوں میں یا 3 دنوں میں میکسیمم سحری تک کے لیے جو ہے وہ ریسٹورینٹس کھول دیے جائیں گے. تو میں نہیں سمجھتا کہ معاملہ کہیں پہ خراب ہوا ہے. ڈیلے آ رہا ہے اور امید ہے, ہمیں کمیونیکیشن ہے, تو ہمیں امید یہ ہے کہ انشاءاللہ جو ہے وہ سحری تک کھول دیا جائے گا. یہ ضرور ہے کہ اگر شروع سے کھول دیا جاتا تو بہت زیادہ فائدہ ہو جاتا, کیونکہ ابھی بھی جو ہے کوئی ہارڈلی پورے سندھ کراچی کی اگر میں بات کروں تو بمشکل جو سیلز ہیں وہ آپ سمجھ لیجیے کوئی 3-4-5% کی سیلز آ رہی ہوں گی ریسٹورینٹس کی, جو کہ آتی تھی نارملی اس سے پہلے. تو ویسے 4-5% میں تو تنخواہیں نہیں نکلیں گی, کرایہ تو دور کی بات ہے. میں آپ سے کہ اب جو کچھ معاملات کہیں کہیں سدھرے بھی ہیں تو وہ ویسے نہیں ہیں, پہلے جیسے نہیں ہیں, اور آپ تو ہمیشہ پر امید ہوتے ہیں, آپ ہمیشہ مسکرا کے کہتے ہیں انشاءاللہ معاملات بہتر ہو جائیں گے. ذرا ہمیں اڑچنوں کے بارے میں بھی بتائیے نا, پریشانیوں کے بارے میں بھی بتائیے کہ یہ جو تھوڑا سے کچھ بہتری آئی ہے یہ بھی ابھی آپ کو لگتا ہے کہ ناکافی, اس سے بہت آگے کی طرف جانا ہے. ابھی جو چیلنجز ہیں وہ بتائیے ہمیں پلیز. دیکھیں چیلنجز تو یہ ہیں کہ فرینکلی آج بھی میری بہت بڑا برانڈ ہے کراچی کا, اس سے بات ہو رہی تھی, تو اس وقت انفارچونیٹلی تھوڑا سا جو ہے نا ہماری قوم کا بھی ایک شاید یہ ایک اسٹائل ہے یا ایک نیچر ہے کہ جو ایک دوسرے کی پرابلم ہے ہم سب نہیں سمجھ پا رہے. میں نے پہلے بھی یہ بات کئی دفعہ پروگرام میں کہی ہے, ڈفرینٹ پروگرامز میں, آپ کے پروگرام میں بھی شاید کہی تھی کہ دیکھیں بزنس جو بند کیا گیا ہے ہم نے کوئی شوقیہ بند نہیں کیا, کسی ایک ریسٹورینٹ نے بند نہیں کیا, گورنمنٹ کے احکامات پہ بند ہوا ہے, سمجھتے ہوئے بند ہوا ہے کہ ایک مجبوریت پہ بند ہو رہا ہے. تو ہمارے جو لینڈ لارڈ ہیں وہ بھی ایک بزنس کرتے ہیں, تو ان کو یہ بات سمجھ میں آنی چاہیے کہ اگر میرا بزنس بند ہو گیا گورنمنٹ کے کہنے پہ, تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ بہت کلیئرلی پورے پاکستان میں لینڈ لارڈز کو رینٹل اس وقت نہیں چارج کرنے چاہیے جب بزنس نہیں ہو رہا. اسی طرح گورنمنٹ کو چاہیے کہ جو ٹیکسز ہیں اس میں نرمی کریں. گورنمنٹ نے آج تک بھی آپ یہ سمجھیے کہ حماد رضا صاحب نے اتنا بہترین نکالا کہ الیکٹرک کے لیے بجلی کا جو ہے نا وہ بل ہم جو ہے وہ 3 مہینے کا معاف کر دیں گے اور 3 مہینے کے پیسے گورنمنٹ جمع کرا دے گی. کس کے لیے؟ اطہر صاحب I'm sorry to interrupt, لیکن جو بل کی آپ نے بات کی ظاہر ہے وہ بھی مؤخر کرنے کی بات ہے, وہ بل پے تو ہونے ہیں. اسی طرح رینٹ سے متعلق بھی یہ تو ہو سکتا ہے کہ رینٹ ابھی نہ پے کیا جائے, بعد میں پے کر دیا جائے, کیونکہ بہت سے گھرانے ایسے ہوں گے جن کا یہی سورس آف انکم ہوگا. اور یہ کہ اگر آپ اس پہ نیگوشیٹ کرنے بیٹھے تو کوئی صورت نکلے, وہ بھی ہمیں بتا دیجئے کہ کوئی آپ لوگوں کی ملاقات ہوئی ہو, اس سلسلے میں بات ہوئی ہو. دیکھیں شعیب بھائی بات یہ سمجھیں کہ اگر بزنس ہمارا بند ہو گیا تو جو بزنس میرے ساتھ کر رہا ہے کیا اس کا بزنس گورنمنٹ کو بند نہیں کرانا ہوگا؟ تو جہاں آپ بات کر رہے ہیں کہ بہت سارے لوگ ہوں گے جن کا سورس آف انکم یہی ہوگا, تو یہی تو ریسٹورینٹس کی اور ریٹیلرز کی بات ہے کہ ان کا بھی تو سورس آف انکم یہی. سر یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ ہمیں تو وے آؤٹ کی طرف جانا ہے. فار ایگزامپل ابھی آپ نے خود بھی کہا کہ اگر اسٹارٹ سے الاؤ کیا جاتا سحری تک ڈیلیوری کو تو چیزیں بہتر ہوتی ہیں. تو مجھے یہ بتائیے گا کہ ابھی اگر الاؤ کر دیا جاتا ہے سحری تک, تو اگر ہم ماضی میں سے کمپیئر کریں کہ پچھلے رمضان اب رمضان کے اگر آپ کو سحری تک اجازت مل جاتی ہے تو کتنی چیزیں بہتر ہو جائیں گی؟ کہ ابھی تو 3 to 5% آپ لوگ آپ کی سیلز ہیں, بٹ کتنی بہتری ہو جائے گی؟ بڑا سمپل ہے. اگر میں نے آپ کو ہمیشہ کہا کہ جی پوری ڈیلیوری جو ہے پورے پاکستان میں 15 سے 20% کام کرتی ہے ڈیلیوری, تو اگر ڈیلیوری کھول دی جائے گی تو آپ یہ سمجھ لیجیے کہ وہ جو 15 سے 20% ریسٹورینٹ کا کام ہے وہ واپس آ جانے کا چانسز ہیں. سر لیکن پہلے تو ڈائن ان تھا, اب ڈائن ان نہیں ہے, تو چیزیں بہتر نہیں ہو جائیں گی؟ کیونکہ ڈائن ان نہیں ہے تو ڈیلیوریز بڑھ جائیں گی.
مالز کا ڈائن تو مالز ہی کا ڈائن رہتا ہے نا. اور جو ڈائن جاتا تھا وہ، اور جو ایک عام طبقہ جس کا ویسے ہی مڈل کلاس اور اس کے نیچے کے تنخواہیں نہیں مل پا رہی، تو ویسی بائنگ پرچیز پاور تو ویسی ہی کم ہوئی ہوئی ہے. پہلے اگر وہ پیزا خریدتا تھا وہ ایک پیزا خریدتا ہے، تو یہ تو بہت مشکل ہے کہ یہ واپس آئے گا. یہ آہستہ آہستہ ہی آئے گا. تو اگر یہ گورنمنٹ نے ریلیف نہیں دیا، آپ دنیا میں دیکھ لیجیے کاروبار بند ہو رہا ہے، یہاں پہ بھی کاروبار پرماننٹلی بند ہوتے چلے جائیں گے. اس میں تو کوئی دو باتیں نہیں. یعنی معاملے کو اگر دیکھا نہ گیا تو گمبھیر ہوتا چلا جائے گا. چاولہ صاحب بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ تھے. اور بات صرف اتنی سی نہیں ہے کہ معاملات جو ہے نا وہ ٹھپ ہونے کی طرف جا رہے ہیں، وہ بہت سارے لوگوں پر اس کا امپیکٹ آئے گا. آپ ہمیں یہ بتا رہے تھے. ہم کوئکلی آگے بڑھتے ہیں اور ہم ڈاکٹر فرقان کی بات کرتے ہیں. آخری لمحات ان کے کس قدر مشکل تھے اور آئی اوپنر بھی تھے. ایگزیکٹلی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جب ہم نے کل بھی اس سے متعلق بات کی تھی تو ظاہر ہے نااہلی انتظامیہ کی نظر آتی ہے. محکمہ صحت سندھ نے بہرحال یہ دعویٰ کیا ہے کہ ڈاکٹر فرقان کے پاس بر وقت ایمبولینس پہنچی تھی. ترجمان کے مطابق انہیں 3 ہاسپٹلز کا بتایا گیا جہاں وینٹیلیٹر موجود تھا، مگر انہوں نے ان ہاسپٹلز میں جانے سے انکار کیا کیونکہ ظاہر ہے یہ بتایا گیا تھا کہ وہ انڈس ہاسپٹل جانا چاہ رہے تھے، لیکن ڈرائیور نے کہا کہ میں آپ کو ایک اور ہاسپٹل لے کر جاؤں گا. ڈاکٹر فرقان کی زندگی کے آخری لمحات میں کیا کچھ ہوا، یہ سب پتہ کرنے کے لیے سندھ کے محکمہ صحت نے سیکریٹری صحت فیاض عباسی کی سربراہی میں تحقیقاتی کمیٹی بنا دی جو کہ آئسولیشن کے SOPs اور ایمبولینس معاملے کی تحقیقات کرے گی. ادھر محکمہ صحت سندھ کے ترجمان نے وضاحت کی کہ ڈاکٹر فرقان کے پاس بر وقت ایمبولینس پہنچ گئی تھی. صبح 9:54 پر کال آئی اور 10:02 پر ایمبولینس پہنچی. ڈاکٹر فرقان کو 3 اسپتالوں کا بتایا گیا جہاں وینٹیلیٹرز موجود ہیں، مگر ڈاکٹر فرقان نے بتائے گئے اسپتالوں میں جانے سے انکار کر دیا. صبح 10:02 سے دن 1:17 تک ایمبولینس ساتھ ہی تھی. ترجمان نے دعویٰ کیا کہ کال ریکارڈ اور ایمبولینس کی ٹریکنگ موجود ہے، مگر ڈیٹا مانگنے پر انہوں نے کہا کہ یہ ڈیٹا تحقیقاتی اداروں کو دیا جائے گا. محکمہ صحت سندھ کے ترجمان نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ کورونا کے مریضوں کے لیے سندھ میں 224 وینٹیلیٹرز موجود ہیں. کراچی میں وینٹیلیٹرز کی تعداد 116 ہے، جبکہ اس وقت 16 مریض وینٹیلیٹر پر ہیں. ڈاکٹر فرقان کو بروقت طبی امداد نہ ملی، اس واقعے کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے. ان کی جو اہلیہ ہیں انہوں نے جب بات کی سما سے تو انہوں نے یہ بتایا کہ ایمبولینس ان کے شوہر کو 2 گھنٹے تک لے کر گھومتی رہی، لیکن ہاسپٹل میں جگہ نہیں تھی سو نہ مل سکی. ایمبولینس والے بڑے ظالم تھے جنہوں نے ڈاکٹر فرقان کو ہاتھ لگانے سے بھی انکار کر دیا. انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ڈاکٹر فرقان آخری لمحات میں بہت پریشان تھے، بہت فکر مند تھے. پروگرام ندیم ملک لائیو کا یہ حصہ ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں، لیکن اس درمیان کچھ خبریں بھی آ رہی ہیں تو ہم آپ کو وہ بھی دے دیتے ہیں. ایک اچھی خبر آئی ہے، ریلوے نے 10 مئی سے ٹرینیں پٹری پر لائیں گے، اس کی تیاری پکڑ لی ہے. جنرل مینیجر دوست لاغاری نے اسی سلسلے میں مراسلہ جاری کیا. ہم اپڈیٹ لیں گے، سما کے نمائندے اشرف خان ان سے بات کریں گے. اشرف خان بتائیے گا اب میکینزم کیا ہوگا، بکنگ کا آغاز ہوا کہ نہیں؟ جی پلان ابھی تیار ہوا ہے. جو سینئر جنرل مینیجر دوست علی لغاری نے جو تمام ڈویژنل سپرنٹینڈنٹ کو ارسال کیا ہے خط، جس میں کہا گیا ہے کہ پاکستان ریلوے جو ہے 10 مئی سے جزوی طور پر ٹرین سروس بحال کرنے کا پلان ہے. ٹرین آپریشن بحال کرنے کے لیے پاکستان ریلوے نے تمام ان کو اقدامات کرنے کی ہدایت کی اور کہا ہے کہ 8 مئی کو ٹرین آپریشن بحال کرنے سے قبل وزیر اعظم سے حتمی منظوری لی جائے گی. حتمی منظوری کے بعد جو ہے اپ اینڈ ڈاؤن یعنی آنے اور جانے کے لیے تقریباً 24 ٹرینیں چلائی جائیں گی. ابتدائی طور پر آپریشن جزوی بحال کیا جائے گا اور تمام SOP کے تحت جو ہے یہ کام کیا جائے گا. اور کہا گیا کہ صرف 60% جو ہے ٹرین کی بکنگ کی جائے گی، 40% ٹرین خالی رہے گی. اور جب یہ منظوری ہو جائے گی تو خصوصی ٹرین آپریشن آن لائن بکنگ صرف ہوگی، جو کہ بہت شکریہ آپ نے اپڈیٹ کیا. خبر ہے کراچی سے، کرونا وبا کے باعث کراچی واٹر بورڈ بھی مالی بحران کا شکار ہو گیا ہے. لاک ڈاؤن کے سبب آمدنی نہ ہونے سے ہزاروں ملازمین کو تنخواہ نہیں ملی. اسی پر بات کریں گے، علی حفیظ نے ہمیں جوائن کیا. علی، لاک ڈاؤن کا امپیکٹ کیسے پڑا واٹر بورڈ پہ؟ یعنی جو ٹینکر نہیں جا رہے یہ معاملہ ہے یا کچھ اور معاملہ ہے؟ جی بالکل، لاک ڈاؤن میں جو ہے 6 انڈسٹریل زون کراچی شہر کی ان کی فیکٹریاں بند تھی، وہاں پر پانی کا استعمال نہیں ہوا، بل کی ادائیگی نہیں ہوئی واٹر بورڈ کو، جس کے سبب جو ہے کراچی واٹر بورڈ جو ہے شدید مالی بحران کا شکار ہے. اس وقت وہاں پر 11,500 واٹر بورڈ کے ملازمین ہیں. 5 مئی ہو گئی ہے، ان کو تنخواہیں نہیں ملی. کافی جو ہے ملازمین کے گھروں میں جو ہے مالی مسائل کا پریشانی سامنے آ رہی ہے. اس سلسلے میں MD واٹر بورڈ نے حکومت سندھ سے جو ہے درخواست کی، خصوصی گرانٹ مانگی 1.5 ارب روپے کی. ان کا کہنا ہے کہ حکومت سندھ 1.5 ارب روپے
दे देगी तो वो जो है इस महीने के अंदर मुलाजिम को 2 तनख्वाह अदा कर सकते हैं। पहली तनख्वाह जो है वो जैसे तनख्वाह में पैसे आ जाएंगे तो दे देंगे 10 मई के अंदर अंदर, उसके बाद ईद से पहले भी जो है 1 तनख्वाह दी जाएगी, जबकि जो मेडिकल अलाउंस है वो भी अदा करेंगे। लेकिन इस वक्त इनका कहना है अब सारा दारोमदार जो है वाटर बोर्ड की तनख्वाहों का, माली पैसों का जो है सारा मामला हुकूमत सिंध की तरफ देख रहे हैं वाटर बोर्ड की इंतजामिया। अगर हुकूमत सिंध ग्रांट देगी, पैसे देगी तो वाटर बोर्ड मुलाजिम की तनख्वाह अदा हो सकती है। जी ठीक है अली, आप अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया। लॉकडाउन की वजह से मार्केट्स बंद हैं, टेंशन की कोई बात नहीं। पेशावर में खवातीन ऑनलाइन शॉपिंग करके ईद की तैयारी कर रही हैं। ऑनलाइन बिजनेस करने वाली खवातीन के मुताबिक मलबूसात हो, हैंड बैग्स हो, इन सब की जो मांग है ना वो बहुत ज्यादा बढ़ गई है। तो भाई ये तो बड़ा इंटरेस्टिंग है। किरण, वैसे आप कितना कंफर्टेबल होती हैं ऑनलाइन शॉपिंग से? भाई मैं तो होना चाहूंगी, मैं इस ऑप्शन को यूज करना चाहूंगी। और बहुत सी ऐसे खवातीन जो कहते हैं कि नहीं, जब तक हम जाके पसंद नहीं करेंगे, फिजिकली देखेंगे नहीं। वो तो सारी की सारी बात इसलिए होती है ना क्योंकि आपको जाके बार्गेन करना होता है। लेकिन अब आपके लिए इसमें अच्छी खबर ये है कि जब हम ऑनलाइन सर्फिंग करेंगे, हम ऑनलाइन चीजें देख रही होंगी तो शौहर बिल्कुल आराम से बैठे होंगे। पहले कौन सा ऑनलाइन शॉपिंग आप लोग नहीं करते? वो तो हम करते हैं, लेकिन अब आप लोगों के पास में बहाना होगा ना कि अब इतना सारा तो देख लिया, वहीं तो आपने सब कुछ कर लिया, वहीं ऑर्डर दे दिया, चीज घर पर आएगी, हम मुस्कुरा के बैठेंगे। और जो खवातीन के बहाने शौहर हजरात बाहर निकलते थे, हवा खा के आते थे, वो क्या करेंगे? वो सिर्फ जेब ढीली करेंगे। एनीवेज, हम चलते हैं फयाज अहमद की तरफ के पेशावर में रुझान काम भी कर लेंगे आप लोग। अच्छा, मतलब एवरी साडे थे। ठीक है, फयाज की तरफ चलते हैं। फयाज, ये रुझान कितना ज्यादा है और कितना बेहतर हो रहा है, यानी कितना फैल रहा है रुझान? देखें, लॉकडाउन की वजह से मार्केटें बंद हैं, बाजार बंद हैं, लेकिन ईद करीब है और शॉपिंग भी ज़रूरी है, स्पेशली ख़वातीन के लिए। ऐसे में ऑनलाइन शॉपिंग बिज़नेस का जो है वो काफ़ी उरूज पर है। पेशावर में भी ख़वातीन जो हैं वो इस बिज़नेस से मुंसलिक हैं। ऑनलाइन शॉपिंग के ज़रिए जो डिमांड आ रही हैं वो पूरी कर रही हैं। इस वक्त हमारे साथ पेशावर की एक वुमेन बिज़नेस मौजूद है जो कि ऑनलाइन शॉपिंग करती हैं। इनसे बात करेंगे। मैम, बहुत शुक्रिया। लॉकडाउन की वजह से मार्केटें तो बंद हैं, लेकिन जो डिमांड है शॉपिंग की वो तो ज़्यादा ही है क्योंकि ईद भी है, खुशियाँ आगे आ रही हैं। तो ऐसे में आपका बिज़नेस किस तरह जा रहा है? हमारा बिज़नेस अल्लाह का शुक्र है बहुत अच्छे तरीके से जा रहा है, और जैसे ये ईद के टाइम करीब आया है तो वापस अपनी जगह पे आ गया हुआ है, और डिमांड जो है वो लोगों की इंक्रीज़ हो रही है, डे बाय डे इंक्रीज़ हो रही है क्लोथिंग की डिफरेंट प्राइसिंग के साथ। मुश्किलात क्या पेश आ रही हैं? डिलीवरी वगैरह जो है शुरू में काफ़ी मुश्किलात थी लोगों को, लेकिन अब जो कस्टमर आपके पास आ रहे हैं तो डिलीवरी में कोई मुश्किल तो नहीं है? डिलीवरी जो है वो लॉकडाउन की वजह से डिले हो रही है। जो हमारी डिलीवरी पहले 3 से 4 दिन के अंदर हमारा प्रोसेस हो जाता था, इस वक्त तो उसका टाइम जो है वो डबल हो चुका हुआ है 90% सप्लायर्स की तरफ से। तो और कॉस्टिंग भी उसकी वजह से डेफिनेटली इंक्रीज़ हुई है। और प्राइस की क्या सूरत हाल है? प्राइस में कमी आई है, ज़्यादा हुई है? ड्रेसेस की जो हाई एंड प्राइसेस थे वो ब्रांड्स तो तकरीबन लॉन्च ही नहीं कर रहे हैं, लेकिन जो इन डिमांड है वो इस वक्त मिक्स हो गई है। पहले जो वो एक टॉप टायर की डिमांड थी कि जी 8-9,000 का लॉन का ड्रेसेस जो थे वो इन डिमांड थे, अब वो इस वक्त 5-6,000 7,000 के ऊपर ड्रॉप हुई है। एक तो उसकी वजह ये है कि ब्रांड्स नहीं लॉन्च कर रहे, और दूसरा लोगों की परचेजिंग पावर के ऊपर भी असर पड़ा है। लोग आई गेस के आगे अपना 6 मंथ्स 12 मंथ्स के कैश फ्लोज और उनको माइंड में रख के चल रहे हैं। बहुत शुक्रिया। जैसे कि उन्होंने बताया कि बिज़नेस काफ़ी अच्छा जा रहा है, मार्केटें बंद होने की वजह से डिमांड भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन जो मुश्किलात पेश आ रही हैं वो डिलीवरी सर्विस की वजह से, क्योंकि लॉकडाउन। आप हमें इस बारे में बता रहे थे, बहुत शुक्रिया। ये बात तो पेशावर की थी, लेकिन यही सूरत फैसलाबाद की भी है। लॉकडाउन के बाद बाजार बंद, लेकिन खवातीन खुश क्योंकि शॉपिंग तो जारी है। और यहाँ पर ये सब कुछ कैसे हो रहा है, अब्दुल अहद इसी पर रिपोर्ट कर रहे हैं। इस बाजार बंद हैं तो क्या हुआ? फैसलाबाद की खवातीन की शॉपिंग फिर भी जारी है। जी जनाब, घर बैठे फोन उठाएं और कपड़ों के मनपसंद डिजाइन मंगवाएं। ऑनलाइन शॉपिंग ने तो खवातीन की दिली मुराद पूरी कर दी है। लॉकडाउन में प्रॉब्लम तो बहुत है बाजार जाने की, और मना भी सब लोगों ने किया हुआ, तो इसलिए हम जा तो नहीं रहे। तो ये हमारे लिए बहुत ही एक अच्छी चीज़ है, तो फ़ायदा तो बहुत है हमारा इस घर में आके ख़रीदारी करने का। मैंने ईद की शॉपिंग करनी थी, लेकिन सारी मार्केट्स बंद थी, इसलिए मेरी मामा मुझे यहाँ पे ले आई हैं। यहाँ पे मेरे साइज़ के भी ड्रेस हैं, बहुत प्यारे प्यारे ड्रेस हैं, मैंने 2 खरीद लिया। न सिर्फ खरीदार बल्कि ऑनलाइन बिजनेस करने वाली खवातीन के भी वारे नयारे हैं।
पहले 2 से 4 सेल हो जाया करते थे, अब 15 से 20 सेल हो जाते हैं। अब काफ़ी बढ़ा हुआ है काम, अल्लाह का शुक्र है। ऑनलाइन भी शुरू किया हुआ है, जिनको ज़रूरत जो नहीं आ सकती तो वो फिर उनको हम घर तक पहुंचा देते हैं कपड़े। सिर्फ मलबूसात ही नहीं, मेकअप और ज्वेलरी भी ऑनलाइन दस्तयाब है, जिसने खवातीन की बाजार जाने की झंझट दूर कर दी है। कैमरामैन हाफिज अवैस के साथ अब्दुल्ला हद, समा, फैसलाबाद। और ये देखते हुए जो पहले ऑनलाइन काम नहीं कर रहे थे लेकिन काम कर रहे थे, अब उन्होंने स्विच कर दिया अपने इस कारोबार को ऑनलाइन कारोबार में। और ये बड़ी अच्छी बात है, हम सबको ये सीखना चाहिए कि जब सिचुएशन ऐसी है और सिचुएशन की ऐसी डिमांड हो तो हमने उसकी तरीके से अपने आप को ढालना भी होता है। ज़रूरत इजाद की माँ होती है और ये तो टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल का बेहतरीन मौका है। तो एक खातून ऐसी हैं जो ऑनलाइन बिजनेस कर रही हैं और ये बिजनेस चमक गया है। कितना चमक गया, टेक्नोलॉजी और दिमाग का ये मेल जोल, तो हम आपको दिखाते हैं इसी सब पर फरार अब्बानी की रिपोर्ट। लॉकडाउन के 22 दर्जियों का काम तो मुतासिर हुआ, लेकिन रावलपिंडी की एक खातून ने ऑनलाइन काम शुरू कर दिया। इनका कारोबार कैसा चल रहा है, आइए आपको दिखाते हैं। इरम 8 साल से रावलपिंडी में कपड़े की सिलाई का छोटा सा कारखाना चला रही हैं। लॉकडाउन के दौरान इन्होंने अपने कारोबार को जदीद टेक्नोलॉजी से मुंसलिक करके ऑनलाइन कर दिया। पहले हम शॉप्स को दे रहे थे, लॉकडाउन है तो हम बैठे इसको ऑनलाइन डील कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी अर्निंग हो रही है, हमारी लेडीज घरों में बैठी काम कर रही हैं और पहले से शायद बेहतरीन कर रही हैं। इरम ने सीजन के आगाज पर ही अनसिला कपड़ा खरीद रखा था, जो आजकल इसके खूब काम आ रहा है। सीजन की तैयारी सीजन से पहले स्टार्ट हो जाती है। जैसे ही विंटर हल्का फुल्का क्लोज होना स्टार्ट होता है दिसंबर में, तो जनवरी में हमारे समर की कलेक्शन और ये सब चीज़ें हमारी आना स्टार्ट हो जाती हैं। तो ये हमने स्टार्ट ले चुके थे, हमारे पास स्टॉक पड़ा हुआ था। जो हमने मार्केट में देना था स्टॉक, वो हमने अब ऑनलाइन देना शुरू कर दिया। इरम जैसी खवातीन इन अफराद के लिए मिसाल हैं जो अपने कारोबार को डिजिटल करने के बजाय काम छोड़कर घर बैठे हैं। लॉकडाउन के दौरान कामयाबी से चलते इस ऑनलाइन बिजनेस ने ये साबित कर दिया कि जिन्होंने खुद को हालात के मुताबिक ढाला, उनके लिए कोई काम मुश्किल नहीं। कैमरामैन अवैस काजी के साथ फरार अब्बानी, समा, रावलपिंडी। लॉकडाउन की वजह से जहां पाकिस्तान भर में कारोबारी सरगर्मियां मुअत्तल हैं, वहीं ऑनलाइन बिजनेस के नए मौके भी पैदा हो गए हैं। रवां साल रमजान में इन मौकों से कैसे फायदा उठाया जा रहा है, ये हमें बताएंगे हमारे नुमाइंदे मोहम्मद लुकमान। जो मुल्क भर में जारी लॉकडाउन की वजह से बिजनेस खासे मुतासर हुए हैं। खास तौर पे वो बिजनेस जो कि रमजान में बड़े पॉपुलर होते थे, जिनसे लोग पैसा कमाते थे इफ्तारी के सिलसिले में, या कुकीज है या और दीगर फूड था। अब वो फूड जो लोग जो कि खरीदने के लिए नहीं जा रहे, तो उसका एक मुतबादल जरिया ढूंढा गया जो कि ऑनलाइन बिजनेस है। ऑनलाइन बिजनेस से लोग वही जो पहले कैटरिंग कर रहे थे, अब ऑनलाइन के जरिए वो लोगों को फूड पहुंचा रहे हैं। इस सिलसिले में हम बात करते हैं एक एंटरप्रेन्योर आयशा इरफान से। आयशा इरफान बताइएगा कि कितना फायदा हो रहा है, कितना फर्क है एक जो रूटीन जो बिजनेस था और एक ऑनलाइन बिजनेस में। हम लोगों को इससे बहुत फायदा हुआ है। जो पहले हमारा 50% था वो अब डबल 100% हो गया, काम डबल हो गया पहले से। और इसके अलावा हमारे साथ और लोगों को जो राइडर्स हैं उनको भी अपॉर्चुनिटीज मिल रही है जॉब के लिए, उन लोगों को भी फायदा हो रहा है क्योंकि और आजकल जो है अपॉर्चुनिटीज खत्म हुई भी हैं, काम खत्म हुआ हुआ है, वो से लोग जो है जॉबलेस हुए हुए हैं। तो इस तरह से ये हुआ है कि राइडर्स को जॉब मिल गई नहीं है, उनको एक एक राइड पे अच्छी अमाउंट हम लोग दे देते हैं, तो वो लोगों को जो है डिलीवर कर देते हैं। और फिर हमारी फैमिली है सारी, हम सारी फैमिली मिलकर काम कर रही है। अल्हम्दुलिल्लाह हम पे ये जो लॉकडाउन है इसने इस तरह से इफेक्ट नहीं किया है जिस तरह जो है दूसरे लोगों पे इफेक्ट हुआ है। जैसे कि आयशा कह रही है कि इनका काम डबल हो गया है, जो कि एक थ्रेट था, बल्कि इनका कारोबार खत्म हो जाना चाहिए था। उन्होंने इसका एक रास्ता दूसरा निकाला, ऑनलाइन बिजनेस पे आ गए। अब उनको एक फेसबुक जो इनकी आईडी के जरिए ऑर्डर मिलते हैं, उसके पर वो लोगों को जो ऑर्डर वो पहुंचाते हैं, इसके राइडर रखे हैं, तो पूरा एक चेन बन गया है। वो जो एक इनका लिए एक खतरा बन चुका था कि कारोबार खत्म हो जाएगा, बल्कि अब इनका कारोबार बढ़ गया है। जी थैंक यू, आप हमें अपडेट कर रहे थे इस बारे में। अच्छा देखिए, लॉकडाउन का मामला एक तरफ है और ऑनलाइन कारोबार एक बेहतरीन ऑप्शन है हर जगह, अब यही तो इन है। एक नया स्टार्टअप है जी शॉप्सी, और ये खरीदारी को आसान और इंटरेस्टिंग बना रहा है। तो ये सारे का सारा मामला क्या है, अब हम जरा करेंगे इसी सब के ऊपर बात। CEO shopsy.pk उसामा अर्जुमंद है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नया दिन। ये बताइए, ये किस किस के लिए सहूलत है, जो अपना प्रोडक्ट लेकर आए उसके लिए भी और जो उसे खरीदना चाहे उसके लिए भी?
جی بالکل. شاپسی جو ہے وہ ایک آن لائن شاپنگ سرچ انجن ہے جو پاکستان کی تمام شاپنگ ویب سائٹس کو ایک پلیٹ فارم پہ ایگریگیٹ کرتا ہے, اور ہم پاکستانی شاپرز کو پرائس کمپیرزن کی آپشن دیتے ہیں اور پروڈکٹس ڈھونڈنے کی آپشن دیتے ہیں. گریٹ. تو یہ فائدہ جو ہوتا ہے وہ تمام آن لائن اسٹورز کو بھی ہوتا ہے اور آن لائن شاپرز کو بھی ہوتا ہے. نئے آنے والوں کے لیے کتنا آسان ہے آپ کے ساتھ لنک ہو جانا اور اپنی پروڈکٹس آپ کے ذریعے صارفین تک پہنچانا؟ جی, نئے جو آن لائن سٹورز ہوتے ہیں ہم ان کو آٹومیٹکلی ایڈ کر دیتے ہیں, ان کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے, تو وی آر کمپلیٹلی آٹومیٹڈ دیٹ وے. اور اس وقت ہمارے پاس تقریباً 200 سے زائد آن لائن سٹورز موجود ہیں. اور کتنی پروڈکٹس اس وقت آپ کے اس پلیٹ فارم سے لوگ خرید پاتے ہیں؟ جی, ہمارے پاس اس وقت 30 لاکھ سے زیادہ پروڈکٹس اویلیبل ہیں. جی بالکل. سو وی آر ون آف دا لارجسٹ پروڈکٹ انوینٹریز ان پاکستان, اور یہ پروڈکٹس جو ہیں وہ وقت کے ساتھ بہت تیزی سے بڑھتے بھی جا رہے ہیں. اور جو لنک ہوگا آپ کے ساتھ وہ پروڈکٹ بڑھائے گا تو آٹومیٹکلی آپ کے سرچ انجن پہ پروڈکٹ کی ویرائٹی بڑھ جائے گی. وہ ڈیلی بیسس پہ پروڈکٹس بڑھتے بھی جاتے ہیں, گھٹتے بھی جاتے ہیں. جیسے جیسے پروڈکٹس ان اسٹاک آتے ہیں وہ شاپسی پہ بھی اویلیبل ہو جاتے ہیں. اور یہ بتائیے, جو لوگ بھی خریداری کرتے ہیں تو ان کے لیے معاملات کو انٹرسٹنگ رکھنے کے لیے ان کا ایک دیکھیے نا, ان کی ضرورت بھی ہو اور ان کی دلچسپی بھی ہو, اس کے لیے آپ لوگ کیا کرتے ہیں؟ جی دیکھیں, آن لائن شاپرز کو یہ ایڈوانٹیج ہے کہ وہ ایک تو پاکستان میں جو بہترین پرائس ہے اس پروڈکٹ کی وہ ڈھونڈ سکتے ہیں تمام آن لائن اسٹور سے, اور ان کو بہت زیادہ چوائس مل جاتی ہے باقی پلیٹ فارم سے. صرف چوائس ملتی ہے, ان کے لیے کوئی ڈسکاؤنٹس, کوئی پروموشنز نہیں ہوتے کیا؟ کوئی پوائنٹس نہیں بنا اکٹھا ہوتے جس کا بعد میں فائدہ اٹھایا جائے؟ جی, سو وی آر ایکچولی دا بیسٹ پلیٹ فارم ٹو فائنڈ ڈسکاؤنٹڈ پرائسز ان پاکستان. ہمارے پاس ایک سیل کا فلٹر ہے, آپ وہ اپلائی کریں, یو کین سی آل ڈیلز. یہ فلٹر کی بات آپ نے کر دیا. مجھے ذرا یہ بتائیں کہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ اگر ہم نے کوئی ایک چیز خرید لی, فار ایگزامپل ایک ٹی شرٹ لی, تو اس کے بعد اگلے 10-15 دن ہمیں مختلف ویب سائٹس کے وہ لنکس نظر آتے رہتے ہیں اپنی فیڈ میں کہ شاید انہوں نے شرٹ ہی خریدنی ہوگی. یعنی آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا ایک رول ہوتا ہے اس میں, تو اس میں بھی ہے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا. فار ایگزامپل اگر کرن کو پنک کلر کا کوئی فیبرک چاہیے تو انہیں اگلے 36 دن نظر آئے گا کہ پنک کلر میں یہ بھی ہے, یہ بھی ہے اور یہ بھی ہے. نہیں جی, وہ جو ایڈز آپ کو نظر آتے ہیں اس سے ہمارا تعلق نہیں, لیکن ہم آرٹیفیشیل انٹیلیجنس یوز کرتے ہیں پلیٹ فارم پہ. وہ اس لیے کرتے ہیں کہ ہم آپ کو جو آپ کی سرچ ہے اس سے ریلیونٹ پروڈکٹس دکھا سکیں. فار ایگزامپل جس طرح آپ دوسرے سرچ انجنز یوز کرتے ہیں اور آپ کو ریلیونٹ سرچ ریزلٹس ملتے ہیں, اسی کے لیے ہم آرٹیفیشیل انٹیلیجنس یوز کرتے ہیں کہ آپ کو ٹارگیٹڈ سرچ ریزلٹس ملیں. یعنی وہ کلر سے متعلق بھی ہو سکتا ہے, وہ اسپیسیفک آرٹیکل سے متعلق بھی ہو سکتا ہے, ایسا ہی ہے؟ جی ایسا ہی ہے. مثلاً اگر آپ آئی فون 11 کو سرچ کریں تو ہم آٹومیٹکلی آپ کو سارے آئی فون 11 جو اویلیبل ہیں پاکستان میں ان کو پرائس سے سورٹ کر کے دکھا دیتے ہیں. ہم آپ کو بتا دیتے ہیں کہ چیپسٹ آئی فون 11 اویلیبل یہاں ہے, اور اگر آپ کوئی لان سوٹ خریدنا چاہیں تو ہم آپ کو دکھا سکتے ہیں کہ پورے پاکستان میں جو لان سوٹس اویلیبل ہیں وہ کہاں سے اویلیبل ہیں, ان کی کیا پرائس رینجز ہیں. یہ بتائیے کہ پھر بس میں نے چوز کیا, میں نے آرڈر کیا, پھر اس کے بعد آپ کا کام ختم, یا پھر مشتق میرا مطلوبہ سامان آیا, اس سلسلے میں بھی آپ لوگ کچھ کرتے ہیں؟ تھوڑا سا میکینزم بتائیے نا اپنا. جی, سو شاپسی کیونکہ ایک سرچ انجن ہے, ہم آپ کو پروڈکٹ ڈھونڈنے میں اور پرائس کمپیریزن کرنے میں مدد کرتے ہیں. آرڈر جو ہے وہ آن لائن اسٹور سے ڈائریکٹلی ہی پلیس ہوتا ہے. سو ہم ایکچولی آن لائن اسٹورز کے پارٹنرز ہیں, اور آرڈرز اور ڈیلیوری ڈائریکٹلی آن لائن اسٹور سے ہی ہوتی ہے. اور جو میں نے منگوایا, جو ایک کسٹمر نے منگوایا, وہ اس کے وعدے کے مطابق یا جو کچھ اس کو بتایا گیا تھا اس کے مطابق نہیں نکلا, کہیں کوئی پرابلم ہوا, تو پھر میرا اور اسٹور کا معاملہ ہے, پھر آپ لوگ بیچ میں نہیں ہیں کہیں پر بھی. جی, سو آن لائن اسٹورز جو ہیں پاکستان میں جو آپ کو پروڈکٹ سینڈ کرتے ہیں, they will have to fix that issue. Customer services ان کے اینڈ پہ ہوتی ہیں. We work as a search engine. ٹھیک ہے, یہ ڈیفرنس ہے, یہ ڈیفرنس ہے. ہم اس پروسیس کو مزید ایک امپروو کرنے کی کوشش کریں, کیونکہ یہ واقعی ایک پرابلم ہے پاکستان میں. ٹھیک ہے, اور اس پرابلم کو سالو کرنا ضروری ہے. So this is something we're working on. کیونکہ نارملی میں اب نام نہیں لیتا اس برانڈ کا, بٹ جس طریقے سے وہ کام کرتے ہیں کہ اگر کوئی نیا وینڈر ان کے ساتھ لنک ہو تو ان کو شاید پہلے چیکس دینے ہوتے ہیں, وہ تھوڑا سا مشکل سسٹم ہے. بٹ آپ کا سسٹم بڑا سمپل ہے, ایزی ہے. کوئی نیا شخص, کوئی نیا کاروبار,
कोई नया ग्रुप वो आराम से लिंक हो सकता है और दूसरा जो सारिफ है वो उससे चीज़ें खरीद सकता है। लेकिन रिव्यू से मुताल्लिक कुछ आप करते हैं? फॉर एग्जांपल आइटम अच्छा ही था, सही तरीके से डिलीवर हो गया और जो कस्टमर फीडबैक है उसको आप देखें। जी तो ज़्यादातर जो ऑनलाइन मार्केट प्लेसेस होती हैं वो छोटे छोटे वेंडर्स को ऐड करती हैं, तो इसलिए उनको वो वेट करना पड़ता है। क्योंकि हम एस्टैब्लिश वेबसाइट्स को ऐड करते हैं तो वो ऑलरेडी काफ़ी वेटेड होती हैं और उनके कस्टमर सर्विसेज प्रोसेसेस होते हैं। और उसके साथ साथ अब हम ऑनलाइन स्टोर्स के रिव्यूज़ को और उसके साथ साथ प्रोडक्ट रिव्यूज़ के ऊपर भी काम कर रहे हैं ताकि आप मुख्तलिफ वेबसाइट्स के रिव्यूज़ भी शॉप्सी पे देख सकें। ये बता दें कि कपड़ों की बात भी आपने की, फ़ोन की बात भी की, और क्या कुछ है? सब्जी फल भी मिलता है? सब कुछ मिलता है जी। यू कैन बाय ग्रोसरीज, यू कैन बाय ऑटोमोटिव एसेसरीज, यू कैन बाय इलेक्ट्रॉनिक्स। All you need to do is to download this shopsy.pk, right? shopsy.pk को आप विजिट कर सकते हैं। आप हमारी एंड्रॉइड ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं एंड्रॉइड गूगल प्ले स्टोर से, और आप किसी भी सिर्फ एंड्रॉइड वाले फायदा उठा सकते हैं? जी हमारी iOS ऐप भी बहुत जल्द रिलीज हो रही है। ठीक है, ग्रेट टू हियर दैट। थैंक यू सो मच उसामा अर्जुमंद, आप साथ मौजूद थे। कैसे आपने बताया कि सब्जी फल, लॉन के सूट, वो चाहे पिंक कलर के किसी और कलर के, उसके साथ साथ एसी, फ्रिज, टीवी, एनीथिंग यू थिंक अबाउट इट। सब्जी और फल के ऊपर इतनी खुशी क्यों थी? मैं पूछती हूँ इनसे। भाई भेजते ना हमारा धनिया लेने के लिए बार बार। एनीवेज ब्रेक लेते हैं। हाँ होता ये है कि वो इसी में इतना इंटरेस्ट क्यों? वाह वेलकम बैक। अहम और बड़ी खबर आपको देंगे। लॉकडाउन खत्म होने वाला है। विफाकी काबीना ने लॉकडाउन में नरमी की मंजूरी दे दी है। काबीना का इजलास जारी था, मुद्दा यही था लॉकडाउन में नरमी, और दे दी गई है मंजूरी। और जनाब ये भी है कि एक बड़ी बहस थी जो इस बड़ी खबर के बाद जरा सिमट सी गई है। लॉकडाउन में नरमी की बात की गई है। मजीद इसी बारे में जानेंगे। समा के नुमाइंदे अब्बास शब्बीर हमारे साथ हैं। अब्बास शब्बीर, ये सब कुछ कब से होने जा रहा है और इसको क्या समझा जाए? लॉकडाउन में नरमी से मुतालिक कहां पर सहूलत है? देखिए, वफाकी काबीना ने आज लॉकडाउन में नरमी की मंजूरी दी है। एसओपीज जो हैं वो सूबाई हुकूमतें तय करेंगी और तमाम सूबाई हुकूमतें एक ही एसओपीज के तहत लॉकडाउन में नरमी करेंगी। वो मरहलावार होंगी या किसी और तरीके से होंगी। वो एसओपीज जो हैं वो दोनों हुकूमतों की तरफ से दिया जाएगा, सूबाई हुकूमतों की तरफ से। इसके अलावा स्टेट बैंक की जानिब से करेंसी नोटों पर वार्निश कोटिंग खत्म करने की तजवीज मुस्तरद की गई है। काबीना को आर्जी तौर पर वार्निश कोटिंग खत्म करने की समरी भेजी गई थी, जिसमें ये कहा गया था कि कोरोना वायरस के बाद नोट छापने वाली मशीन के स्पेयर पार्ट मुश्किल हो गए। वजारत खजाना की समरी में मौकफ था। ये तो एक मामला है अब्बास, लेकिन मैं चाहूंगा नरमी से मुताल्लिक ही मजीद बात कर लें क्योंकि ये बड़ी खबर है। मुझे ये बताइएगा कि असद उमर साहब ने गुज़श्ता रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, इशारे तब से मिलना शुरू हो गए थे, लेकिन 9 मई तक तो लॉकडाउन था। हम ये समझें कि लॉकडाउन 9 मई से पहले खत्म हो जाएगा, नरमी हो जाएगी। और जो वजीर आजम को 9 मई को मीटिंग के बाद में ऐलान करना था, वो क्या ऐलान होगा? वो उसके थोड़े से इशारे मिल गए। लॉकडाउन जो एज पर नोटिफिकेशन हुआ है हुकूमतों की तरफ से, सूबाई हुकूमतों की तरफ से, वो एज इट इज रहेंगे। लेकिन चूंकि वज़ीर आज़म इमरान खान का ये वाज़ेह स्टांस था और गुज़िश्ता रोज भी उन्होंने इशारा दिया था कि लॉकडाउन में वो नरमी चाहते हैं, मरहलावार नरमी चाहते हैं और एसओपीज के तहत नरमी चाहते हैं। तो आज वफाकी काबीना ने लॉकडाउन में नरमी की मंजूरी दी है। तमाम फेडरल कैबिनेट के जो मेंबर्स हैं उनसे फर्दर उनकी एडवाइस ली गई और उनसे पूछा गया, जिसके बाद ये फैसला किया गया कि मरहलावार और एसओपीज के तहत जो है वो लॉकडाउन मरहलावार और एसओपीज के तहत नरमी होगी। अब्बास, लेकिन मुझे ये बताइएगा कि क्या एनसीसी का इजलास अभी होना है ताकि सूबों की राय भी सामने आ जाए? जी बिल्कुल, अभी कौमी सलामती कमेटी का इजलास होना है, नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी का इजलास होना है। ये तमाम तर वफाकी काबीना के जो फैसले हैं वो एनसीसी में रखे जाएंगे और कौमी सलामती कमेटी में रखे जाएंगे, जिसके बाद हतमी फैसला किया जाएगा। ताहम आज वफाकी काबीना ठीक है। अब्बास साथ रहिएगा। आप तो हमें बता रहे हैं काबीना ने मंजूरी दे दी। खबर पंजाब से भी आ रही है, पंजाब हुकूमत ने 9 मई से लॉकडाउन में मजीद नरमी का फैसला कर लिया है। ये बड़ी खबर आपको दे रहे हैं, पंजाब से दे रहे हैं। मोहम्मद अली जड़ ने हमें ज्वाइन किया, उनसे बात करेंगे। अली जड़, सबसे ज्यादा आबादी वाला सूबा पंजाब और ये बड़ा फैसला 9 मई के बाद होगी नरमी। देखिए
جی پنجاب حکومت نے اب فیصلہ کیا ہے کہ لاک ڈاؤن میں مزید نرمی کی جائے، خاص طور پہ جو کنسٹرکشن انڈسٹری ہے، اس کے علاوہ جو مختلف شاپس ہیں، خاص طور پر کپڑے کی دکانیں، اور ایک خاص ٹائم ہوگا جس میں یہ کھولی جائیں گی. کپڑے کی دکانیں 6 گھنٹے کے لیے کھولنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ باقی جو ہوزری کی ہیں یا کنسٹرکشن انڈسٹری ہے وہ بھی ایک ایس او پی طے کیے جائیں گے. ایس او پی کے تحت ہی یہ مارکیٹیں کھلیں گی. اس کے ساتھ ساتھ جو پارکس ہیں ان کو بھی کھولا جائے گا، تاہم جو ان کے جھولے ہیں وہ مکمل طور پر بند رہیں گے. ابھی کیونکہ ایس او پیز اگرچہ تاجروں سے مل کے مشاورت کے بعد حکومت نے طے کر لیے ہیں، ڈس انفیکشن جو گیٹس ہیں وہ بھی مارکیٹس میں شاید لگائے جائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ سینیٹائزر، گلوز اور باقی جو چیزیں وہ بھی ضروری قرار ہوں گے. اگر کوئی اس کی خلاف ورزی کرے گا تو پھر اس کے خلاف کارروائی ہوگی. تاہم اس فیصلے کا جو حتمی اعلان ہے وہ 8 مئی کو کیے جانے کا امکان ہے. جی ٹھیک ہے علی جڑ، 8 مئی کو اعلان ہوگا، آپ نے اس سلسلے میں ہمیں بتا دیا. ٹھیک ہے، عباس شبیر سے ہم ایک بار پھر بات کرنا چاہیں گے. عباس شبیر، آج ایک بیٹھک لگی قومی اقلیتی کمیشن کی، کچھ فیصلہ وہاں پر بھی ہوا ہے، کچھ ہمیں اس کے بارے میں بتائیں گے آپ؟ کوشش کریں گے عباس شبیر سے اس سلسلے میں بھی بات کر سکیں، کیونکہ ایک طرف تو معاملہ لاک ڈاؤن کا ہے، ہم نے یہ بھی جانا کہ کابینہ نے لاک ڈاؤن میں نرمی کی بات کی ہے، اور دوسری جانب ہم نے یہ بھی جانا کہ پنجاب میں بھی کچھ ایسے فیصلے ہوئے. عباس شبیر ہمارے ساتھ ہیں، ان سے اس سلسلے میں بات کر لیتے ہیں. عباس شبیر، جو مائنورٹی کمیشن، قومی اقلیتی کمیشن ہے، وہاں پر فیصلہ ہوا ہے، کچھ سمری آئی ہے، اس کے بارے میں بتائیں گے آپ؟ عباس اگر ساتھ موجود ہیں تو قومی اقلیتی کمیشن سے متعلق بتا دیجیے گا، کیا معاملہ ہے؟ فیصلہ واپس لے لیا گیا ہے کابینہ نے جو قادیانیوں کو اقلیتی کمیشن میں شامل کرنے کا فیصلہ کیا تھا؟ جی بالکل، آج وزارت مذہبی امور نے اپنی نئی سمری کیبنٹ میں پیش کی ہے، جس میں حکومت نے قومی اقلیتی کمیشن میں قادیانیوں کو شامل نہ کرنے کی سمری منظور کر لی ہے. یہ وزارت مذہبی امور کی طرف سے یہ سمری دی گئی تھی، جس کے بعد آج یہ سمری وفاقی کابینہ نے منظور کی ہے. شعیب، آج کابینہ کا اجلاس ایک اہم اجلاس تھا جس میں منظوری کے ساتھ ساتھ نئے نوٹوں کی وارنش کوٹنگ ختم کرنے کی تجویز بھی مسترد کی گئی ہے. اب رابطہ کمیٹی کا اجلاس جو ہے وہ کل بلا لیا گیا ہے، جس میں تمام یہ فیصلے رکھے جائیں گے آج کی کیبنٹ میٹنگ کے، اور رابطہ کمیٹی اجلاس میں تمام فیصلوں کی آج جو کابینہ میں فیصلے ہوئے ہیں ان کی منظوری دی جائے گی. کابینہ اراکین نے 1 ماہ کی تنخواہیں بھی ریلیف فنڈ میں دینے کا اعلان کیا ہے. لیکن سب سے اہم خبر اور سب سے بڑی خبر یہ ہے کہ وفاقی کابینہ نے لاک ڈاؤن میں نرمی کی منظوری دے دی ہے. جو وزیر اعظم عمران خان چاہتے تھے وہی ہوا. آج کیبنٹ تمام اراکین نے متفقہ طور پہ کہا کہ جو دیہڑی دار طبقہ ہے، جو کیونکہ آگے عید آ رہی ہیں، شیخ رشید کا بھی اس میں واضح موقف تھا کہ لوگوں نے بہت سا سامان اپنی دکانوں میں رکھا ہوا ہے، لوگ بہت کاروباری لوگ جو ہیں وہ پوری طریقے سے متاثر ہوئے ہیں آلریڈی جو ہے وہ لاک ڈاؤن پہ. اچھا عباس، کابینہ میں کیا ایسے معاملے پہ بھی بات ہوئی کہ جس طرح عمران خان صاحب نے بھی کہا تھا کہ اگر کیسز بڑھیں گے تو لاک ڈاؤن دوبارہ کرنا پڑے گا، اور کل کا دن ہم نے دیکھا کہ سب سے زیادہ کیسز رپورٹ ہوئے ہیں، کل 1300 کے قریب کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. دیکھیں شعیب، ابھی بھی جو لاک ڈاؤن ناؤ ڈیز چل رہا ہے اس میں بھی آپ نے بھی اس چیز کو آبزرو کیا ہوگا اور سب دنیا آبزرو کر رہی ہے کہ لاک ڈاؤن پر مکمل عمل درآمد کہیں پر بھی نہیں ہو رہا. شاپنگ سینٹرز ہوں، مارکیٹیں ہوں، شیٹر کے باہر لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، تالے کھولتے ہیں، گاہکوں کو اندر بھیجتے ہیں اور شیٹر باہر سے بند کر دیے جاتے ہیں. تو اس میں جو ہے وہ کافی چیزیں نظر آ رہی تھی. مقامیہ بھی اس کو کر رہی تھی کیونکہ لاک ڈاؤن پر عمل نہیں ہو رہا تھا، اور عمران خان چاہتے ہیں کہ اب ایس او پیز کے ساتھ اور ان تمام تر ہدایات جو کہ ڈاکٹرز کی طرف سے اور انٹرنیشنلی دی جا رہی ہیں، ایس او پیز کے ساتھ لاک ڈاؤن کھولا جائے. جو لوگ مارکیٹوں میں بھی جائیں تو ایس او پیز کے ساتھ. تھوڑا سا دیکھنے والوں کی سہولت کے لیے بتائیے گا وہ کون کون سے مارکیٹس ہیں، کون کون سے بزنس ہیں کہ جن کو ایس او پیز کے ساتھ میں کھولا جائے گا؟ سب کچھ کھولا جائے گا؟ نرمی سے متعلق تو ہم یہی تعبیر کرتے ہیں نا، یہی سمجھتے ہیں کہ بھئی کچھ ہوں گے بزنس کہ جن کو آزادی ملے گی کام کرنے کی. دیکھیں کرم، اب عید کے دن آنے والے ہیں. ڈیفینیٹلی جو گارمنٹ انڈسٹری ہے، جو ٹیلر ہیں، اور جو ایسی ضرورت زندگی کی اشیاء ضروریہ کی چیزیں ہیں جس کو کھولنا ضروری ہے عید کے دنوں میں، تو اس کو مرحلہ وار کھولا جائے گا. ابھی جو آٹو پارٹس ہیں وہ بھی 1 بجے سے 5 بجے تک کھولنے کا نوٹیفکیشن پنجاب حکومت نے کیا ہوا ہے، جس میں بہت سارے مکینکس ہیں، درزی کی دکانیں بھی کہیں کہیں کھلی ہوئی ہیں. لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ جو لاک ڈاؤن اس وقت حکومت کی طرف سے کیا جا رہا ہے، یہ اس لاک ڈاؤن پر ظاہر ہے عمل درآمد اس طریقے سے ہو نہیں رہا. عباس، لیکن مجھے یہ بتائیے گا ایئرپورٹ سے متعلق ڈومیسٹک آپریشن بحال ہونے سے متعلق کوئی خبر ہے؟ اور ٹرین سروس سے بھی متعلق بھی کچھ دیر پہلے ہم نے بات کی تھی کہ شاید 9 مئی کے بعد
जो है वो लोग ऑनलाइन बुक कर सकेंगे टिकट? क्या होगी? अब्बास आप साथ मौजूद हैं? लाइन ड्रॉप हो गया, दोबारा उनसे राब्ता करेंगे, क्योंकि जिस तरह उन्होंने भी कहा कि ईद करीब है और इसीलिए वो इंडस्ट्रीज तो खोली जाएंगी, जैसे वो कारोबार खोले जाएंगे जैसे कि गारमेंट्स, लेकिन इसके साथ साथ किरण वो फैमिलीज या वो लोग जो ईद की छुट्टियों में जाना चाहते हैं अंदरूनी मुल्क किसी और शहर में अपनों के पास ईद मनाने के लिए, क्या वो जा पाएंगे या नहीं जा पाएंगे? ट्रेन सर्विस चलेगी? मैं अपनी बात नहीं कर रहा, मैं अपने जैसे बहुत से लोगों की बात कर रहा हूँ जो घर जाना चाहते हैं और ईद मनाना चाहते हैं, हुए भी हैं लॉकडाउन की वजह से। ये वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास था। हमारे नुमाइंदा खुसूसी अब्बास शबीर इसी के बारे में हमें बता रहे थे। बैठक थी बड़ी जी, इजलास था, ये खत्म हुआ है और सबके बाद में जो कुछ सामने आ रहा है हम वो आपको बता रहे हैं। काबीना अरकान का वजीर आजम कोरोना रिलीफ फंड के लिए अतिया, काबीना अरकान 1 माह की तनख्वाह अतिया कर रहे हैं, ऐसा भी ऐलान किया गया। बड़े फैसलों की हम बात कर रहे हैं, लॉकडाउन में नरमी की बात की गई है। रेलवे से मुतालिक हमने सुना था इसी सिलसिले में कि कुछ ट्रेनें चलाई जा रही हैं, फ्लाइट ऑपरेशंस, इसके बारे में मालूमात नहीं भी बाकी है। लेकिन एक बार फिर जरा पंजाब की बात कर लेते हैं, क्योंकि ज़ाहिर है हर तरफ यही बात होती है, नरमी होगी, फिर सवाल उठता है वो नरमी किस कदर होगी। सवाल जब ये कहा जाता है कि मरहलावार खुलेंगे तो सवाल उठता है कि पहले कौन सा कारोबार खुलेगा। इसी हवाले से हम बात कर लेते हैं, अलीजड़ के साथ मौजूद हैं। अलीजड़, अब क्या मुख्तलिफ होगा? पहले क्या नहीं हो रहा था जो अब होगा, और पहले ड्यूरेशन क्या था कारोबार का, अब ड्यूरेशन क्या होगा? किसको ईज होगा इस वक्त? देखिए जी, पहले तो खाने पीने की जो खास तौर पर शॉप्स थी वो थी शहरी और अफ्तारी के औकात में खुली हुई थी। इसके अलावा जो ओपीडीज कुछ अब आज से खोली गई हैं सिर्फ अस्पताल की, क्योंकि ये पहले मुकम्मल तौर पर बंद थी। इसके अलावा अब ये भी हुकूमत ने एक और भी फैसला किया है, जो करंटीना सेंटर्स हैं वहाँ। ठीक है, अलीजड़ साथ रहिएगा। इस वक्त हमें ज्वाइन किया वज़ीर रेलवे शेख रशीद ने। शेख साहब बहुत शुक्रिया। शेख साहब, काबीना में आज ये अहम फैसला हो गया लॉकडाउन में नरमी का, शेयर कर सकते हैं क्या कुछ डिस्कस हुए? अभी तो यही हुआ है कि लॉकडाउन में नरमी होगी। हमने उनसे कहा कि हम 10 तारीख को 40 ट्रेनिंग चलाएंगे और हमें इसकी इजाजत दी जाए, और पिंडी शहर के 60, 61 और 62 तीनों हल्कों में हम शटर डाउन खत्म करना चाहते हैं। लोग तंग हैं। हमने कहा जी लोग हमारे से ना लाएं, और बीमारी बढ़ भी सकती है, अमवात भी बढ़ सकती हैं और कोरोना भी बढ़ सकता है, लेकिन लोगों के ईद के लिए लोगों ने सामान खरीदे हुए हैं, उधार लिया हुआ है, एडवांस दिए हुए हैं। सारी लोन वाले, कैमरेट वाले, कराकड़ी जूतियों वाले, उनके साल का सीजन है। जिस तरह उलमा का एक रमजान महीना होता है, इस तरह दुकानदारों का भी है। ये आप सारे के सारे के शटर भी खोलते हैं। ये सारे के सारे मसाइल की तो आप बात कर रहे हैं। ये फरमाइएगा, पहले आप महदूद पैमाने पर रेलें चलाने की बात कर रहे थे, ट्रेन चलाने की बात कर रहे थे, लेकिन अब जब ये फैसला किया गया है कि नरमी होगी लॉकडाउन में, तो क्या अब आप उसको तादाद को बढ़ाना चाहेंगे या फिर अब आप लोग काम करेंगे तो कैसे करेंगे? आपने क्या सोचा हुआ है? महदूद ही कर रहे हैं ना जी। 142 ट्रेनें सिर्फ 42 चलाने लगे हैं। अब 60% उसमें सीटें देंगे। तो शेख साहब, इजाजत मिल गई 10 तारीख से रेलवे ऑपरेशन को? इजाजत मिल गई? नहीं, इजाजत नहीं अभी मिली। इजाजत 1-2 दिन इंतजार। हमने अपनी तरजीह लिखकर बता दी है चारों सूबों को भी, कमांड एंड कंट्रोल को भी, और आज कैबिनेट में हमने प्राइम मिनिस्टर साहब से कहा है कि 5 अरब रुपए का हमारा माहाना खर्चा है, हम जुलाई की तनख्वाह नहीं दे सकते। शेख साहब, कोई SOPs भी बताई गई हैं? जिस तरह कहा जा रहा है जो कारोबार खुलेंगे SOPs होंगी, तो ट्रेन के लिए भी SOP है? अच्छा, तो सर क्या SOP है? जब ट्रेन चलेंगी तो क्या SOPs होंगी? एक तो हमारे को मार्क्स दे रहे हैं जी, दूसरा हम 60% पे और 50% पे सीटें दे रहे हैं और फासला रख रहे हैं, और 3 सिर्फ 1 पर यानी 1 टाई ट्रेनें चला रहे हैं जहाँ चलाना जरूरी है। सही। शेख साहब, सारा करंटीना सारे स्टेशनों पर चीन की तरफ से जो हमें इंस्ट्रूमेंट्स मिले हैं वो लगा दिए गए हैं। ठीक है, ये SOP ज़रा आप लोगों ने खुद तय किए। शेख साहब, ये बता सकते हैं काबीना के इजलास में क्या सब ही हामी थे नरमी के या कोई इसके मुखालिफ भी था? मुखालिफ तो कोई नहीं था भाई मेरे। और 9 तारीख को 9 मई को आप लोगों को बैठना है, एक और बैठक भी बड़ी होनी है सर। तो कल परसों है मेरा ख्याल है, 9 वो भी फैसला कर। अच्छा, तो इसमें कोई चेंजेस नहीं है? ये जो नरमी है ये अभी चलेगी? कोई ये मामला, इसमें कोई फैसला वापस होने वाली बात नहीं है? नहीं मेरा ख्याल। और इसमें जो बेहतरी है वो ज्यादा देख रहे हैं आप? खुदा ना खास्ता फिर ये तो नहीं होगा कि एक तरफ तो लोग खुश भी हो रहे हैं, मुतमईन भी हो रहे हैं? जहाँ इतना सख्त लॉकडाउन किया है वहाँ भी हजारों की तादाद में लोग मर रहे हैं, भूख से भी लोग मरे हैं। हकीकत ये है लॉकडाउन तो है कोई नहीं,
اگر یہ شٹر کھولنے والے 1200 لوگوں کو گرفتار کیا، جب ان کی 5-5 ہزار روپے ضمانت ہوئی تو 3000 لوگ وہاں 5000 روپے کا مچلکہ بھرنے کے لیے جمع ہوئے۔ شیخ صاحب ہم یہ سمجھیں، جس طرح عمران خان صاحب بھی بار بار کہتے رہے کہ لاک ڈاؤن اگر ہم سخت کریں گے تو غریب بھوک سے مر جائے گا، تو لاک ڈاؤن میں نرمی سے غریب کو ایک بریدنگ سپیس مل گئی ہے، اب وہ سوچے گا سمجھے گا کہ اچھا اب واقعی میں بھی جیوں گا، میرا بھی کچھ نہ کچھ جو کاروبار ہے وہ چلے گا، کچھ نہ کچھ کام چلے گا۔ غریب تو نہیں مر رہا تھا جی، سفید پوش مرنے جا رہا تھا، غریب کو تو مل رہا تھا، غریب کو تو سڑک پہ بھی مل رہا تھا اور غریب کا خیال بھی رکھا جا رہا تھا۔ آپ دیکھیں کسی جگہ کوئی قحط یا شارٹیج نہیں ہوئی، نہ آٹے کی، نہ گھی کی، نہ پالک کی، نہ سبزی کی، نہ چینی کی، نہ دودھ کی، نہ انڈے کی، سب لوگ روزہ سحری اسی سے کھا رہے ہیں، نہاری بھی کھا رہے ہیں۔ تو آپ یہ دیکھیں نا، شام کو کچوری بھی کھا رہے ہیں، مل رہی ہے تو کھا رہے ہیں نا۔ اصل مارا گیا سفید پوش جس کی دکان بند ہے، اور یہ جو سفید پوش ہے یہ مسائل میں مسلسل گھرتا چلا جا رہا ہے شیخ صاحب، زیادہ دباؤ اسی کے اوپر آتا چلا جا رہا ہے۔ تو بات صرف لاک ڈاؤن میں مسائل کی نہیں ہے، بات یہ کہ اگر اب حکومت اگر اب ریاست ہاتھ پکڑ رہی ہے، واقعی سایہ بن رہی ہے سفید پوش کا، تو پھر یہ سلسلہ رکنا نہیں چاہیے، پھر ہمارے پاس واقعی مربوط پلاننگز ہونی چاہیے، اچھے پروجیکٹس ہونے چاہیے اس طبقے کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے۔ دیکھیں یہ ہاتھ پھیلانے والے لوگ نہیں ہیں، یہ خود محنت کش لوگ ہیں، ذمہ دار لوگ ہیں، یہ اپنا کام خود چلا دیں گے، صرف یہ کہتے ہیں تھانہ کچہری سے ڈرتے ہیں ان کو گرفتار نہ کیا جائے اور کام کریں۔ بے شک شیخ صاحب، جس طرح آپ نے کہا کہ ظاہر ڈیسیژن تو آپ لوگوں نے خود لینا ہے اپنی منسٹری کے، تو کچھ شیئر کر سکتے ہیں کہ کس ڈیٹ تک لوگ امید رکھیں کہ ہم اب بکنگ کرا سکیں گے، اور بکنگ کس طریقے سے ہوگی، آن لائن ہی ہوگی یا کہ ریلوے اسٹیشن جانا ہوگا؟ آن لائن ہی ہوگی، 9 تاریخ سے پہلے ہو پائے گی؟ ہو پائے گی انشاءاللہ تعالی اگر اجازت مل گئی۔ اور یہ کہ یہ جو محدود ٹرینز ہیں، محدود ٹرینیں چلائیں گے، ٹھیک ہے، محدود ٹرینز چلائیں گے۔ شیخ صاحب بہت شکریہ، ساتھ موجود تھے آپ، اور جس طرح آپ نے کہا کابینہ میں کوئی مخالف نہیں تھا کہ لاک ڈاؤن میں سختی ہو، لاک ڈاؤن میں نرمی ہو، اس کے حامد صاحب۔ اینی ویز وقت ہو گیا ہے ختم، آپ سے ہوگی ملاقات کل، اگر باہر نکلیں تو احتیاط کے ساتھ نکلیں، رکھیے اپنا خیال، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔